बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। कल अल्लाह पाक ने शहादत के बारे में हुक्म दिया था ना, शहादत नहीं छुपाओ, और जो शहादत छुपाता है उसका दिल गुनाह में आलूदा है और अल्लाह तुम्हारे अमाल से बेखबर नहीं। हमने यहाँ पे इख्तिलाफ किया। आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ भी है आसमानों के अंदर वो भी अल्लाह का है और जो कुछ जमीन में है वो भी अल्लाह। और तुम अपने दिल की बातें को जाहिर करो या छुपाओ, अल्लाह बहरहाल इनका हिसाब तुमसे लेगी। अच्छा, ये जब आयत नाजिल हुई ना तो सहाबा कराम एकदम खौफजदा हो डर गए। यानी अल्लाह ने कहा कि सोच के ऊपर भी मुआखजा होगा। इस आयत का मतलब ये है कि आप तुम अपने दिल में भी अगर कोई बात सोच लोगे तो उस पर भी अल्लाह तुम्हें पकड़ लेगा। लाइट ऑन कर। तो इसके ऊपर सहाबा कराम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके ज़ारो कतार रोने लगे। कहने लगे अल्लाह के रसूल, ये कैसी बात अल्लाह ने कह दी और ये क्या आयत अल्लाह की आ गई कि अल्लाह कह रहा है कि सोच के ऊपर भी पकड़ हो जाएगी। तो सोचों पे तो हमारा इख्तियार है ही नहीं, तो हमें तो पता नहीं चलता क्या क्या सोचें आ जाती हैं, तो हम क्या करेंगे। तो बड़ी सख्त बात कर दी अल्लाह ने। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो कुछ कहा जा रहा है ना, बस ये कहो समय ना वातानी, मतलब अल्लाह की आयत के ऊपर क्वेश्चन नहीं, बस अल्लाह ने कह दिया तो तुम्हारा जवाब ये होना चाहिए कि हमने सुना और अताअत की। तुमने सिर्फ अभी ये कहना है और नहीं कुछ कहना। अच्छा, परेशान तो हुए साहबा कराम, लेकिन फिर उन्होंने यही किया। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि अल्लाह बहरहाल तुमसे उसका हिसाब ले लेगा, फिर उसे अख्तियार है जिसे चाहे माफ कर दे और जिसे चाहे सजा दे, और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। फिर जब सहाबा कराम आ गए और आके उन्होंने ये बात कह दी कि कालू समय ना वाता, इसके बाद की फिर आयत देखिएगा। अल्लाह ताला बड़ा रहीम और बड़ा करीम है, वो सिर्फ आपको आजमाता है। कई जगहों के ऊपर ऐसा होता है कि अल्लाह ताला सिर्फ डरा रहे होते हैं। बिल्कुल वही मिसाल कि जब हम मान नहीं रहे होते ना, तो बिल्कुल उस माँ की तरह अल्लाह का रवैया हो जाता है कि जो गरम गरम चाय का कप सामने रखा होता है और बच्चा बाज नहीं आ रहा, तो हल्का सा माँ क्या करती है, टच कर देती है, ये एहसास दिलाने के लिए कि नेक्स्ट टाइम बच्चे के सामने अगर पड़ा भी होगा तो वो करीब नहीं जाए। तो कई दफा अल्लाह ताला हमें इस तरह से भी आजमा रहे होते हैं। यहाँ पे भी अल्लाह ताला ने उनको क्या हुक्म दिया कि बस जो कहा जा रहा है वो कहो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हिदायत पर ईमान लाया है जो उसके रब की तरफ से उस पर नाजिल हुई, और जो लोग उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं उन्होंने भी इस हिदायत को दिल से तस्लीम कर लिया। ये सब अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसकी किताबों और उसके रसूलों को मानते हैं। और इनका कौल क्या है, इनका कौल वही है जो अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा कि बस तुमने ये कहना है कि समय ना वातान। तो अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह ने कहा हाँ, ये इनका कौल यही है। ये कहते हैं कि हम अल्लाह के रसूलों को हम अल्लाह के रसूलों को एक दूसरे से अलग नहीं करते, ला नुफर्रिक, हम इनमें फर्क नहीं करते, हमारे लिए ये सब बराबर है। और हमने सुना, हुक्म सुना और अताअत कबूल की। मालिक, हम तुझसे खता बख्शी के तालिब हैं और हमें तेरी ही तरफ पलटना है। यानी कोई आजमाइश भी आ जाती है, परेशानी भी आ जाती है, मुश्किल भी आ जाती है, तो हमारा रवैया अल्लाह के सामने यही होना चाहिए कि समय ना व अताना गुफराना का रब्बना व इलैकल मसीर, बस अल्लाह हमें बख्श दे, बस हमें माफ कर दे, और देख फिर हमें वापस तो तेरे पास ही आना है, हम हैं तो तेरे ही। और ये कितना मतलब एक ताल्लुक दूसरे के साथ इजहार है ताल्लुक का, कि आप अगले को कह रहे हैं कि जैसे भी हम हैं तो आप ही के, हमने आप ही के पास वापस आना है। तो अल्लाह क्या कहता है, फिर उसके बाद अगली जो आयत आई ना वो बड़ी प्यारी। अब देखें, अभी पहली आयत क्या थी कि सोचों का भी मुआवजा होगा। जब आपने अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं तुमने समय ना वाताना कहना है, उन्होंने यही कहा, तो फिर अगली आयत क्या आ गई, फिर अगली आयत आ गई ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, तसल्ली दे दी अल्लाह ने। अब सोचों पे मुआवजा नहीं, हर एक के लिए उसके ऊपर अल्लाह ताला उतना ही बार डालेगा जितनी उसकी हिम्मत हो, जितनी उसकी इस्तिताअत हो, उससे बढ़कर अल्लाह ताला उसके ऊपर बोझ नहीं डालेगा। और अभी देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस से हमें पता चलता है कि जब इंसान किसी नेकी के बारे में प्लान कर लेता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है, बेटे थोड़ी सी कूलिंग होगी कि बोल दी।
کہ انسان جب نیکی کا ارادہ کر لیتا ہے، یعنی آپ نے صبح سوچا، بند کر دو بٹن، بند کر دو، آپ نے صبح یہ پلان کیا کہ میں رات کو تراویح پڑھنے جاؤں گا، یا میں رات کی نماز جو ہے وہ مسجد میں جا کے پڑھوں گا، یا میں کسی کی بھی مدد کروں گا، کوئی بھی نیکی کا ایک کام آپ نے سوچ لیا، اب آپ کے اکاؤنٹ کے اندر اس کا اجر آنا شروع ہو گیا جس لمحے آپ نے سوچا تھا۔ اور دوسری طرف کیا ہے، اور پھر جب آپ نے وہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس ایک نیکی کا اجر آپ کو 10 نیکیوں کے برابر دیتا ہے، کیونکہ آپ نے پلان پہلے کیا تھا نا، اتنی دیر کا اجر بھی آپ کے پاس رہا، اور جب آپ نے کر لیا تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کے دے رہا ہے۔ دوسری طرف کیا ہے کہ اگر آپ نے خدا نہ خواستہ کوئی برائی کا سوچا، کوئی گناہ کا سوچا، اور آپ نے کہا کہ میں یہ رات کو یہ اور یہ کرنا ہے، میں نے کسی کنسرٹ میں جانا ہے، میں نے کچھ بھی کرنا ہے ایکس وائی زیڈ، کوئی ایسا کام جو اللہ کی نافرمانی کا ہے، اس وقت سے ایک فرشتہ آپ کے ساتھ لگ جاتا ہے آپ کو روکنے کے لیے، آپ کے دل میں خیالات ڈالنے کے لیے کہ آپ یہ کام نہیں کریں، آپ یہ کام نہیں کریں، آخری وقت تک وہ آپ کو روکتا رہتا ہے، روکتا رہتا ہے، روکتا رہتا ہے۔ اگر تو بالکل آخری لمحے کے اندر آپ کا پروگرام چینج ہو گیا اور آپ نے وہ برائی نہیں کی، تو آپ کے اعمال نامے کے اندر ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ نہ کرنے کی بھی نے برائی کا پلان کیا لیکن نہیں کیا تو اس کے لیے آپ کو ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ اگر برائی کر ہی لی تو اللہ تعالیٰ جیسے ثواب اتنا بڑھا کر دے رہے ہیں، اتنے اس ٹائم سے شروع ہو جاتا ہے۔ دلیل تو یہ کہتی ہے نا، عقل تو یہ کہتی ہے کہ بھائی برابر ہونا چاہیے، لیکن اللہ اتنا رحیم ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف گناہ کا ایک ہی بار ڈال ثواب بڑھا کر دیا، اور گناہ کی جو گناہ کا جو وبال تھا وہ ایک ہی اس میں ڈالتا ہے۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی متنفس پر اس کی قدرت سے بڑھ کر ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالتا۔ ہر شخص نے جو نیکی کمائی ہے اس کا پھل اسی کے لیے ہے، اور جو بدی سمیٹی ہے اس کا وبال اسی پر ہے۔ ایمان لانے والوں تم یوں دعا کیا کرو، ابھی دیکھیں کتنی پیاری دعا ہے نا، خود اللہ سکھا رہا ہے کہ دیکھو تم ایسے اور ایسے دعا کیا کرو، اے ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو بھی قصور ہو جائے ان پر گرفت نہ کر، اور مالک ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں کے اوپر ڈالا۔ پروردگار جس بار کو اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں ہے وہ ہم پر نہ رکھ، لیکن ہم میں تو طاقت نہیں ہے، ہم تو اللہ تعالیٰ کا کوئی بوجھ کوئی بار نہیں اٹھا سکتے، اللہ کی ناراضگی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ تو اللہ کہتا ہے پھر یہ دعا کیا، اور ہمارے ساتھ نرمی کر، ہم سے درگزر فرما، ہم پر رحم کر، تو ہمارا مولا ہے اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر، آمین یا رب العالمین۔ سورہ بقرہ کمپلیٹ ہو گئی۔